अस्सलाम वालेकुम। मुझे कहते हैं सैयद यासिर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तमाम नए आने वाले दोस्तों से दरख्वास्त है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं ताकि तमाम नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंचती रहें। नाजरीन, मुल्क में एक मरतबा फिर हलचल शुरू हो चुकी है और हर लम्हे हर दिन पाकिस्तान के जो हालात हैं वो तब्दील हो रहे हैं और ऐसा लगता है कि अपोजिशन ने अब कमर कस ली है और हुकूमत के लिए मुश्किलात जो हैं अब शुरू हो गई हैं। जिस तरह मौलाना फजलुर रहमान साहब ने जलसे किए, जिस तरह उन्होंने हुकूमत को लिताड़ा और जिस तरह अब पीटीआई ने एक मैदान सजा लिया है, तो यकीनन आने वाले दिनों में जो हुकूमत है उसके लिए मुश्किलात जो है वो आए दिन बढ़ती जा रही हैं। और इन सब के पीछे ये जो हालात अब बनते जा रहे हैं, इन सब के पीछे एक्चुअल कहानी क्या है और आगे चल के ये हालात किस तरफ जा रहे हैं, ये सारी डिटेल मैं आपको बताऊंगा इस व्लॉग में। जबकि दूसरी तरफ मेरे ख्याल में आज की जो सबसे बड़ी खबर है और एक दिल दहला देने वाली खबर है, वो है कुछ वीडियोस मंजर आम पर आई हैं और वो ऐसी वीडियोस हैं कि बहसियत इंसान, बहसियत मुसलमान, मेरे ख्याल में उनको देख के और उनके बारे में सुन के इंसान का दिल जो है वो दहल जाता है। लेकिन पहले हम बात करते हैं इस वक्त जो पाकिस्तान में करंट सियासी सिनेरियो बना हुआ है उस पर बात करके फिर जो वीडियोस आई हैं उनके बारे में हम बात बाद में करेंगे। तो नाजरीन, मौलाना फजलुर रहमान साहब ने चूँकि ऐलान किया हुआ था इस हुकूमत के ख़िलाफ़ तहरीक का, तो बिल आखिर मौलाना फजलुर रहमान साहब जनाब अखाड़े में उतर आए हैं और उन्होंने हुकूमत के ख़िलाफ़ तबले जंग बजा दिया है। और मौलाना फजलुर रहमान साहब को अंगेज करने के लिए जिस तरह कुछ हुकूमत के बड़े ओहदेदारों ने रब्ता किया, जरदारी साहब ने ख़ुद अप्रोच किया मौलाना फजलुर रहमान साहब को, शहबाज शरीफ साहब ने किया, नवाज शरीफ साहब ने किया और स्पेशली जो इस वक्त गवर्नर KPK हैं उनके थ्रू मौलाना फजलुर रहमान साहब को ये पैगाम पहुंचाया गया है कि आप ये जो जलसे कर रहे हैं, जलूस कर रहे हैं, हुकूमत के ख़िलाफ़ तहरीक चला रहे हैं, आप इससे रुक जाएं और जो आप चाहते हैं, जिस तरह आप चाहते हैं, आपके साथ हुकूमत मुकम्मल तौर पर एडजस्टमेंट करने को तैयार है। यानी उनका ख्याल ये था, हुकूमत का ख्याल ये था कि मौलाना फजलुर रहमान साहब को अगर हम सीट दे देंगे या कोई बड़ा ओहदा दे देंगे तो शायद मौलाना फजलुर रहमान साहब जो है वो पीछे हट जाएंगे। लेकिन लगता ये है कि अब की बार मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं वो इस निज़ाम के ख़िलाफ़ कमर कस के निकल आए हैं। और इसकी एक वजह तो ये भी है कि मौलाना साहब इस हकीकत को समझ चुके हैं कि नून लीग और पीपल पार्टी जो हैं उनको सिर्फ एक मोहरे की तरह नचा रहे हैं। जब उनको ज़रूरत होती है वो मौलाना साहब को इस्तेमाल करते हैं, लेकिन जब उनका मतलब निकल जाता है, जब वो मौलाना से काम निकाल लेते हैं तो वो साइड पर हो जाते हैं। और ये वो हकीकत है कि जो मौलाना साहब समझ चुके हैं। और अब मौलाना साहब ये समझते हैं कि उनका सियासत में सर्वाइव सिर्फ एक ही सूरत में है कि वो किसी तरीके से इमरान खान के करीब हो जाएं। क्योंकि KPK जो है उसमें इमरान खान साहब का एक वाज़िया वोट बैंक है और यही वजह है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब जो उनकी अपनी आबाई सीटें हैं वो भी हार गए हैं और उनका बेटा भी हारा है। तो अगर मौलाना फजलुर रहमान साहब मुस्लिम लीग नून और पीपल पार्टी के पीछे चलते रहे तो आने वाले तवील वक्त में भी मौलाना फजलुर रहमान साहब को कोई सियासी जो एक क्लो है वो नज़र नहीं आ रहा। अब यही वजह है कि मौलाना साहब ने अपना जो पलड़ा है वो डाल दिया है जनाब PTI के पलड़े में। और तमाम तर कोशिशों के बावजूद, तमाम तर रुकावटों के बावजूद मौलाना साहब निकले हैं और जनाब उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट को भी लिताड़ा है, उन्होंने जो मौजूदा वफाकी हुकूमत है उसको भी लिताड़ा है। और किसी भी सूरत में जरदारी साहब की कोशिशों के बावजूद, नवाज शरीफ साहब की कोशिशों के बावजूद मौलाना साहब नहीं रुके और उन्होंने जो पहला जलसा किया वो ठीक ठाक धड़ल्ले वाला जलसा किया है। आवाम का जोशो खरोश दीदनी था। और वैसे भी आपको पता है कि मौलाना साहब का जो वर्कर होता है वो कमिटेड होता है, हर वक्त मदरसे के लोग होते हैं, लाठियाँ डंडे उनके पास होते हैं और वो किसी चीज़ से नहीं पीछे हटते। तो लिहाजा मौलाना साहब ने इस हुकूमत के लिए एक जो है ना वो ख़तरे की घंटी बजा दी है और तमाम तर कोशिशों के बावजूद ये हुकूमत जो है वो मौलाना फजलुर रहमान साहब को नहीं रोक पाई। जबकि ये जो ओवरऑल माहौल बन रहा है इसमें हमें जो खबरें आ रही हैं कि मौलाना साहब और PTI के जो मामलात हैं वो अंदर खाने तय हो चुके हैं और बहुत जल्द एक बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू भी होने वाला है। और मौलाना फजलुर रहमान साहब को इस बात पर कन्विंस किया जा रहा है कि आप अडयाला जेल जाएं और एक दफ़ा इमरान खान साहब से मिल लें। जब
جناب مل لیں گے تو جو ایک دونوں پارٹیوں کے درمیان ایک غلط فہمی ہے یا دوریاں ہیں تو وہ دوریاں کافی حد تک آنے والے دنوں میں کم ہو سکتی ہیں۔ تو اس وقت جو پی ٹی آئی کی ٹیم ہے وہ کوشش کر رہی ہے کہ کسی طریقے سے مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ ملاقات کی جائے اور یہ جو ملاقات ہو یہ نتیجہ خیز ہو۔ بہرحال آنے والے دنوں میں حالات جو بھی ہیں وہ حکومت کے لیے ٹف سے ٹف ہوتے جا رہے ہیں۔ دوسری طرف جو سب سے بڑی خبر ہے اور جو پینفل خبر ہے وہ خبر ہے جناب بشرا بی بی کے حوالے سے۔ آپ کو پتہ ہے کہ بشرا بی بی کا ایک کیس چل رہا تھا عدت میں نکاح والا، اور اس کیس کو لے کے عمران خان صاحب کو سزا بھی ہوئی، وہ جیل میں رہے، اور جب یہ سزا ہوئی تو بینگ مسلمان، بینگ پاکستانی، یہ ہم سب کے لیے ایک پینفل تھا۔ آپ کو پتہ ہے کہ بشرا بی بی جو ہیں وہ ایک باپردہ عورت ہیں، اور جس طرح عدالت میں ان کا کیس چلایا گیا، جس طرح ان سے سوالات کیے گئے، اور ظاہر سی بات ہے ایک عورت کی پرائیویسی ہوتی ہے، جب اس کی نکاح کا کیس ہو، عدت کا کیس ہو، اس وقت جو پروسیکیوشن نے سوال کیے، جو جج نے سوال کیے، اور پھر جتنی جلدی سزا دی گئی تو یہ بہت پینفل تھا۔ اب جو ہے وہ کیس کو لے کے وہ کیس سپریم کورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چل رہا ہے، اور اب اس میں ایک نئی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، اور جناب ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ بشرا بی بی کی جو بیٹیاں ہیں، 2 بیٹیاں، آج وہ منظر عام پر آئی ہیں اور انہوں نے قرآن پاک پر حلف دیا ہے، انہوں نے قرآن پاک پر ہاتھ رکھ کے حلف دیا ہے کہ میری ماں نے جو عدت کا ٹائم تھا، عدت کی ڈیوریشن تھی، وہ انہوں نے پوری کی، اور میری ماں پر غلط الزام لگایا جا رہا ہے۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ میرے جو والد صاحب ہیں، ہمارے والد صاحب پر پریشر ہے، میری والدہ جو ہیں وہ مکمل طور پر باپردہ خاتون ہیں، وہ اسلامی خاتون ہیں، اور انہوں نے جو عدت کا ٹائم تھا وہ پورا کیا، اور عدت کا ٹائم پورا کرنے کے بعد انہوں نے پھر عمران خان سے نکاح کیا۔ یہ تو ایک اپنی جگہ، لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ رشتہ جو مرد اور عورت کا رشتہ ہے، کس طرح اپنے ذاتی مفادات کی خاطر، کس طرح سیاست کی خاطر ایک باپردہ عورت پر الزام لگایا جا رہا ہے، اس کو گھسیٹا جا رہا ہے۔ وہ رشتہ جو اللہ کے رسول کو سب سے محبوب رشتہ ہے، جو اللہ کے رسول کے نزدیک سب سے خوبصورت رشتہ ہے، یہ حکومت، یہ لوگ اس رشتے کو بھی داغدار کر رہے ہیں۔ اور خاور مانیکا صاحب جو ہیں، آپ کو پتا ہوگا کہ پہلے وہ بشرا بی بی کی تعریفیں کرتے تھے، اور وہ بار بار کہتے تھے کہ میری بیوی جو ہے وہ پاک دامن ہے، اور میری بیوی جو ہے اس نے عدت کا ٹائم پورا کر کے عمران خان سے نکاح کیا۔ لیکن اب جو ہے وہ خاور مانیکا صاحب جو ہے وہ الزام لگا رہے ہیں اور وہ کیس کر رہے ہیں۔ لیکن آج جو کچھ ان کی بیٹیوں نے قرآن پاک پر حلف رکھ کے دیا، میرے خیال میں آج جو نظام تھا وہ شرما گیا۔ آج نظام کی بہت بڑی شکست ہوئی، آج ان لوگوں کو شکست ہوئی جو میاں اور بیوی کے خوبصورت رشتے کو سیاست میں گھسیٹ رہے تھے، آج وہ لوگ ہار گئے۔ اور میرے خیال میں آج بینگ مسلمان، ہم سب کی نگاہیں جو ہیں وہ شرم سے جھک گئی کہ ہم کتنے گر چکے ہیں، پاکستانی معاشرہ کتنا گر چکا ہے۔ اسلام کہتا ہے کہ عدت کے مسئلے میں سب سے بڑی گواہ عورت خود ہوتی ہے، اور جب عورت کو طلاق ہوتی ہے تو عورت سے پوچھا جاتا ہے، اسلام یہ کہتا ہے کہ عورت کی گواہی جو ہوتی ہے عدت کے مسئلے میں وہ مستند ہوتی ہے۔ لیکن آج اتنا ڈر، اتنا خوف کہ ہمارے علماء کرام اس مسئلے پر خاموش ہیں، وہ بول نہیں پا رہے، اسلام کی تشریح نہیں کر پا رہے کہ ایکچولی اسلام کی کیا تشریح ہے۔ لیکن آج بشرا بی بی کی بیٹیوں نے جب یہ ویڈیو بنائی اور قرآن پاک پر حلف دیا تو میرے خیال میں ہمارے لیے یہ ڈوب مرنے کا مقام تھا۔ کیا یہ وہی پاکستان ہے کہ جس پاکستان کو بنانے کے لیے لوگوں نے قربانیاں دیں، اس پاکستان کے لیے کہ جس میں اسلام کا بول بالا ہوگا، جس میں اللہ اور اللہ کے رسول کا نظام چلے گا؟ کیا ہم اتنے گر گئے ہیں؟ کیا یہ نظام اس قدر گر چکا ہے کہ آج بیٹیوں کو اپنی ماں کے عدت کے مسئلے میں ویڈیو بنا کر قرآن پاک پر حلف دے کر جو ہے وہ سامنے آ رہی ہیں اور وہ لڑکیاں جو باپردہ ہیں، جو بانقاب ہیں، ان کی ماں باپردہ ہے، لیکن یہ نظام جو ہے نا وہ کسی بھی صورت میں معاف کرنے کو تیار نہیں ہے۔ کم از کم میں نے جب وہ ویڈیو دیکھی سوشل میڈیا پہ تو میرا سر جو ہے وہ شرم سے جھک گیا۔ بہرحال اب دیکھتے یہ ہیں کہ اس ویڈیو کے بعد اس کیس کے حوالے سے کیا بنتا ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اسی دعا کے ساتھ کہ جہاں رہیں خوش رہیں، اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم، پاکستان زندہ باد۔